चीज को इस्तेमाल नहीं करता जो मिलाद के सत्ते में हो। लिहाजा सुनो, मिलाद मुस्तफा के सत्ते से अगर मिलाद मुस्तफा से अगर चिढ़ है तो सुनो, ये चमक सूरज की रोशनी लेना छोड़ दो, क्योंकि ये मिलाद वाले हैं। इस आसमान के शामियाने तले रहना छोड़ दो, इसलिए कि ये आसमान भी मिलाद वाला आसमान है। इस जमीन को छोड़ दो, ये मिलाद वाली जमीन है। चाहे कोई दूसरा चांद सूरज तलाश कर दो जो नबी के मिलाद वाला था, जो मिलाद के सत्ते में न बना हो, उस चीज को इस्तेमाल करो। याद रखो, कायनात में अगर रहना है तो मिलाद मुस्तफा का सदका तुम्हें इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये सब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मिलाद का। आखिरी बात करना चाहता हूँ, फिर सवाल अपनी जगह से सर उठाता है कि चलो ठीक है, मिलाद मुस्तफा के सत्ते में अल्लाह ने कायनात को बना दिया, सारी कायनात को वजूद बख्शा, लेकिन क्या अल्लाह तबारक व तआला ने मिलाद के सत्ते में कुछ बांटा भी था? ये लोग बांटते भी हैं, मिठाइयाँ भी तकसीम करते हैं, अपनी लियाकत और हैसियत के मुताबिक बांटते हैं, लोगों का मुंह मीठा कराते हैं, खाने पीने की चीजें देते हैं। आखिर ये कहां से? तो आइए देखिए, हम जब बांटते हैं तो अपनी हैसियत के मुताबिक बांटते हैं, अपनी औकात के मुताबिक बांटते हैं। भाई जितनी हमारी हैसियत होगी उतना ही तो बांटा है। अल्लाह ताला सबके घरों में खूब खूब बरकतें अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू। कुछ बुलाई जाती थी खास करके रोने के लिए, उनका कारोबार ही यही था, उनका धंधा यही था, उनका बिजनेस यही था। घर में किसी के मरा कोई रोएंगी ये बैठ के आती थी, दिन भर जो भी दैया मैया किया करती होंगी, शाम को अपना मेहनताना लिया चलती बनी। ये भी अरब का दस्तूर था, ये भी माहौल था वहां का। दाइया एक माहौल था, एक दस्तूर था, बना हुआ था माहौल की। बच्चे की विलादत होती थी, बच्चे की पैदाइश हो, दाइयां ले जाती थी। तमाम दाइयां आई, जब नबी की आमद हो गई, तशरीफ आवरी हो गई, सब बड़ा बड़ा घर देख के लेके चले। दाई हलीमा वैसे ही कमजोर थी, तो इनकी ऊँटनी भी कमजोर लागत, घिसिर घिसिर करके पहुंची तो सब तो बड़ा बड़ा घर देख के जा चुकी थी। दाई हलीमा की किस्मत में मेरे नबी, दाई हलीमा गई रसूलुल्लाह को लिया। अब ये दाइयां पहले आई, जल्दी चली तो साथ में, लेकिन जिसकी स्पीड ज्यादा थी सवारी की वो जल्दी आ गई, जल्दी लेके चले। ये पीछे से पहुंची, नबी को लिया, लेके सवारी पर सवार ही लेके चली। अब जब चली है तो समझ लो कि उठनी की चाल अब बदल गई। मेरे नबी का मकाम इंसान के अलावा जानवर भी जानते हैं कि अल्लाह के नबी का मकाम क्या है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे, एक शख्स आया, उसकी पिंडली से खून बह रहा था। रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया, क्या हुआ? या रसूलल्लाह, कुतिया ने काट लिया। अच्छा, इतने में एक दूसरा उधर से आ रहा था, उसकी भी पिंडली से खून बह रहा था। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, तुझे क्या हुआ? अब क्या? या रसूलल्लाह, मुझे भी कुतिया ने काट लिया है। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अच्छा। साहबे इकराम से फरमाया, चलो देखें, लगता है वो दीवानी है, पागल है। लगा पागल है, चलो चल के देखते हैं किधर है। दोनों से कहा किधर है? या रसूलल्लाह, चौथी से आज पांचवी की तरफ जो है देखा वो, या रसूलल्लाह वो नहीं, या रसूलल्लाह वो। मेरे आका ने देखा एक कुतिया है, उसको इशारा करके कह रहे ये नहीं। कुतिया ने देखा कि रसूलुल्लाह तशरीफ लाए, दौड़ी जल्दी से और आगे आई, भाग के रसूलुल्लाह के कदमों में अपने सर को रख दिया। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, क्यों कुतिया, तूने इन दोनों को घायल क्यों किया है? अल्लाह ने कुव्वते गोयाई अता की, बोलने की ताकत अता की। कुतिया ने कहा, या रसूलल्लाह, ये सच है कि अल्लाह ने मुझे जानवर बनाया है, लेकिन या रसूलल्लाह, मैं जानवर तो हूँ, लेकिन नबी की अजमत को मैं समझती हूँ, नबी की शान को मैं समझती हूँ। या रसूलल्लाह, ये दोनों मुनाफिक थे, आपकी बुराई कर रहे थे। मैंने जब सुना तो मेरी खैरत ने गवारा न किया, मैंने दौड़ के इन दोनों को काट दिया। रसूलुल्लाह ने फरमाया, क्यों? या रसूलल्लाह, बस माफ फरमा दे मेरे आका,
معاف کر دیں یا رسول اللہ. میرے نبی نے فرمایا اچھا آپ چلو بڑھ لو, معاف کر دیا میرے آقا نے. جانور ہے لیکن نبی کی شان کو یہ سمجھ, نبی کی برائی جانور نہیں. اس کے بھاؤ بڑھ گئے, بھاؤ اس اٹھنی کے اٹھنی ہے تو کیا ہوا؟ اب اس کے بھاؤ بڑھ گئے ہیں, اس کا دماغ بڑھ گیا ہے, کیونکہ اب اس کے اوپر کوئی اور نہیں, نبیوں کے سردار لے کے چلی. ارے لے کے چلی تو اس کی چال بدل گئی, اسپیڈ پکڑا, چلی جا, رفتار پکڑ لیا, اور ایسا رفتار کہ جب چلی تو سان سان سائے. پہلے جو دائیاں چلی تھی وہ پیچھے ہونے لگی, دائی حلیمہ آگے بڑھنے لگی, وہ پیچھے دائی حلیمہ آگے, وہ پیچھے ہوتی جا رہی, دائی حلیمہ آگے لیے بھاگی جا رہی ہے. ایک دائی نے پکار کر کہا اے حلیمہ کیا سواری بدل گئی؟ دائی حلیمہ نے کہا کہ نہیں, سواری نہیں بدلی بلکہ سوار بدل گیا ہے, بلکہ میرے سرکار آ گئے, نبیوں کے سردار. دائی حلیمہ لے کے پہنچے, بکریوں کے تھنوں میں دودھ نہیں تھا, دودھ بھر گیا, خوشحالی آ گئی. ارے جس کے گھر میں چراغ جلانے کا انتظام نہ ہو, پورا گھر بکائی نور بنا ہو, جس کے گھر چراغ نہ جلتا ہو, اتنا ہوئے نا کہ چراغ جلا لے. ارے چراغ سے مطلب نئی نسل سمجھ لے موم بتی, کیونکہ چراغ کا زمانہ تو ان سب نے دیکھا نہیں. ہمیں ڈھبری کہیے, چراغ کہیے, لانٹین کہیے, ہے نا. ہاں اب آپ جو پاجی قسم کے ہوتے تھے ساتھ بھر کے چھوڑ دیتے تھے کس کے ساتھ, تو بھر کے بجھ جاتا تھا, تو اسی لیے لانٹے میں حوالے رکھ دیتے تھے, پھوکو مارو سانس, یہ بجھے گا ہی نہیں. تو شروع میں نے بھی چراغ میں, شروع ابتدائی زمانے میں چراغ سے پڑھا. تو جس کے گھر اتنی غریبی, جس کے گھر چراغ جلانے کا انتظام نہ ہو, موم بتی نہ جلا پائے, ارے سورج ڈوبنے سے پہلے رات کا کھانا کھا دے, یا آگ جلا کے اس کی آگ کی روشنی میں وہ کھانا کھاتا, اتنی غریبی, اتنی غربت, اور اس کا گھر پورا چھما چھم ہو رہا ہے. اب پورے گھر بکائی نور بنا ہوا ہے, تو ذرا سوچو پڑوسیوں کو فکر ہوگی کہ نہیں. اب میں تو کہتا ہوں کہ پڑوسی, کتاب میں تو پڑھا ہے پڑوسی, لیکن میں کہتا ہوں کہ فکر پڑوسی کو نہیں ہوتی بلکہ پڑوسن کو فکر ہوتی ہے. تو بیچارے کمانے کھانے میں پڑے گئے, یہ بقایا کھا بھی ان کے گھر کے, ان کے گھر کے, ان کے گھر کے, ان کے گھر کی, یہی ان کے پاس کام. برداشت کریں تو بیچاری کب تک کریں؟ ایک دن, دو دن, اب حال ہو رہی ہے, کریں تو کیا کریں؟ نہیں برداشت کر پائیں تو تیسرے دن پوچھ ہی لیا, اے دائی حلیمہ کیا تم اپنے گھر میں روشنی کرتی ہے کیا رات میں؟ نہیں. آگ جلاتی ہے کیا؟ کہا نہیں. تب تیرا گھر